शेरू: अरे भैया, इसमें सोचने वाली क्या बात है। मैं आपका छोटा भाई ही तो हूँ। आपसे इतना कुछ सीखा है और इतनी सी बात के लिए इतना सोच रहे हैं। बताएं कितने बजे जाना है। मैं आपके पास हाजिर हो जाऊंगा। गामा: तुमसे यही उम्मीद थी। मुझे पता है तू दिल से मेरी इज्जत करता है। हमें 10 बजे चलना है और शाम तक वापस आ जाएंगे। गामा से बात करके मैं घर आ गया और तैयार होकर नाश्ता करने बैठा तो मैंने अम्मा से शहर जाने की बात की। नायला मामी: शहर क्यों जाना है, क्या काम है वहाँ? अम्मा: वो गामा भैया को काम है, उनकी मोटरसाइकिल ख़राब हो गई थी, इसलिए मेरी मोटरसाइकिल पर जाना है। नायला मामी: तो तेरा जाना ज़रूरी है? शेरू: अम्मा, गामा भैया मेरे भाई जैसे हैं, क्या मुझे उनका साथ नहीं देना चाहिए? नायला मामी: बड़ी बातें बनाने लग गया है तो वापस कब आएगा? अम्मा: शाम तक वापस आ जाएंगे। नायला मामी: अंधेरा होने से पहले घर होना चाहिए। उसके बाद अम्मा ने और कुछ नहीं कहा और जाने की इजाज़त दे दी। नाश्ता करने के बाद मैंने अपनी मोटरसाइकिल निकाली और गामा के घर चला गया। गामा भी तैयार ही बैठा था। आ गया तू? मैं तेरा ही इंतज़ार कर रहा था। शेरू: चलें भैया, आप मोटरसाइकिल चलाएं, मैं सामान पकड़कर पीछे बैठता हूँ। गामा: अरे नहीं, मैं सामान पकड़ के बैठता हूँ, तू चला, ये तेरी है। शेरू: ये क्या बात हुई भैया, मैं आपका छोटा भाई हूँ ना, तो इसमें तेरा मेरा क्या है? वैसे भी मुझे आंटी का घर थोड़ा ही पता है, आप चलाएं बस। गामा मेरी बात मान गया और मोटरसाइकिल चलाने लगा। मोटरसाइकिल चलाते हुए वो बहुत खुश था। वैसे भी उसकी शख्सियत के हिसाब से मोटरसाइकिल उस पर सूट करती थी। हम 1 घंटे में आंटी के घर के सामने थे। आंटी का घर बहुत अच्छा बना हुआ था। ये डबल स्टोरी था। देखने से पता लग रहा था कि वो माली तौर पर अच्छे हैं। गामा ने बेल बजाई तो नौकरानी ने दरवाज़ा खोला। वो गामा को पहचानती थी, इसलिए उसने दरवाजे से हटकर हमें अंदर जाने दिया। घर अंदर से भी अच्छा बना हुआ था। हम अंदर जाकर हॉल में सोफे पर बैठ गए। नौकरानी पहले हमारे लिए पानी लाई और फिर आंटी को बुलाने चली गई। अंदर बेडरूम से गामा की फूफी बाहर आ गई। उन्होंने नाइटी की किस्म का एक ड्रेस पहना हुआ था। चेहरे पर चमक थी। वह मुस्कुराती हुई आई और गामा को गले लगा लिया। गामा: कैसी हैं फूफी जी, आप तो आती ही नहीं हमसे मिलने, हर बार हमें ही आना पड़ता है। नाजिया फूफी: जीते रहो मेरे बेटे, अब क्या करूं, तुम्हें तो पता ही है तेरे फूफा और शमस की देखभाल करने वाला भी तो कोई नहीं, वरना मेरा भी तो दिल करता है अपने मैके जाने का। और सुना, कैसा है तू? और आज कैसे आना हुआ? भाई कैसे हैं? भाभी कैसी है? घर पर सब ठीक है ना? गामा: मैं भी ठीक हूँ, अब्बा जी और अम्मा भी ठीक हैं। गांव घर सब ठीक है। अब्बा जी ने ये देसी घी भेजा है घर का, कह रहे थे शम्मस को शहर में अच्छी खुराक नहीं मिलती होगी, इसलिए भेजा है। आहर वो भी तो पहलवान हो गया है। नाजिया फूफी: तुम दोनों भाइयों को किसी की नज़र न लगे, वो भी तेरी तरह ही बस कुश्ती में ही सारा जहन लगाए रखता है। गामा: वैसे है कहाँ वो? और फूफा जी भी दिखाई नहीं दे रहे। नाजिया फूफी: तेरे फूफा जी को तो काम से ही फुर्सत नहीं, सारा दिन शोरूम में ही गुजार देते हैं। और शमस कल ही गया है, उसका कोई कुश्ती का मैच था दूसरे शहर में, कल तक वापस आएगा वो। गामा जैसे ही पीछे हटा तो मैंने आगे बढ़कर नाजिया आंटी को आदाब कहा। नाजिया आंटी: जीते रहो। गामा: ये कौन है, तुमने बताया नहीं? गामा फूफी: ये शेरू है, साबरा आंटी का भांजा। नाजिया आंटी ये सुनते ही खुश हो गई और मुझे गले से लगा लिया। नाजिया आंटी: साबरा का भांजा है, मतलब मेरा ही भांजा है। क्या तू जरीना भाजी का बेटा है? गामा: नहीं फूफी, ये रज़िया हाला का बेटा है। गामा के मुंह से मेरी असली माँ का नाम सुनते ही नाजिया आंटी की आंखों में आंसू आ गए और एक बार फिर उन्होंने मुझे कस कर गले लगा लिया। नाजिया आंटी: तू रज़िया का बेटा है, कितना प्यारा है तू, तेरी आंखें बिल्कुल रज़िया जैसी हैं, कितना बड़ा हो गया है तू तो। रज़िया जिंदा होती तो कितनी खुश होती। नाजिया आंटी के मुंह से अपनी माँ का नाम सुनकर और उनकी आंखों में आंसू देखकर मेरी भी आंखें भर आई थीं। अपनी फैमिली के अलावा आज पहला शख्स मुझे मिला था
جس نے میری ماں کا ذکر کیا۔ جو میری ماں کو جانتا تھا، میرے دل میں ایک آس جاگی کہ شاید نازیہ آنٹی سے مجھے میرے ماں باپ کے بارے میں معلومات مل سکے، مگر سیدھا سوال کرنے سے کہیں وہ سمجھ نہ جائیں کہ مجھے کچھ بھی نہیں پتہ اور وہ بھی اپنا منہ نہ بند کر لے۔ گاما آنٹی صرف بڑا ہی نہیں، یہ تو بڑا پہلوان بھی ہو گیا ہے۔ پتہ ہے اس بار کشتی کے مقابلے میں اس نے ہی ہمارے گاؤں کا نام اونچا کیا ہے جیت کر۔ میں تو زخمی ہو گیا تھا۔ نازیہ آنٹی شاباش میرے بیٹے، خدا کرے تم اور زیادہ نام کماؤ، تمہیں کوئی بری نظر نہ لگے۔ نائلہ بھابھی نے بہت اچھی پرورش کی ہے تمہاری۔ جب پچھلی بار تمہیں دیکھا تھا تو اتنا سا تھا، اب دیکھو کتنا بڑا ہو گیا ہے۔ شیرو آنٹی جی، آپ تو صابرہ پھوپھی کی سہیلی ہیں، پھر آپ تو اچھی طرح جانتی ہوں گی میری ماں کے بارے میں۔ نازیہ آنٹی ارے جانتی کیا، ہم تو آپس میں سب بہنیں ہی تو تھیں، میں اور صابرہ ایک ہی کلاس میں تھیں، اس لیے اکثر میں تمہارے گھر پر ہی رہتی تھی سارا دن، اور ہم ایک ساتھ کھیلتی تھیں۔ رضیہ اور نگہت دونوں ہم عمر تھیں اور چھوٹی تھیں، دونوں ہی بہت شرارتی تھی، سارا دن کوئی نہ کوئی شرارت کرتی رہتی تھی، دونوں ایک دوسرے کی جان تھیں۔ صابرہ اور مجھے جب دونوں پریشان کرتی تھی تو اکثر زرینہ باجی سے دونوں کو ڈانٹ پڑتی تھی، مگر زرینہ باجی سب کو پیار بھی بہت کرتی تھیں۔ ایک بار ایسا ہوا کہ نگہت سے صابرہ کی پریکٹیکل بک کہیں کھو گئی اور اسکول میں صبح وہ بک چیک ہونی تھی۔ نگہت ڈر گئی کہ اب اسے سب سے مار پڑے گی۔ جب صابرہ کو اس کی بک نہ ملی تب رضیہ نے مجھ سے نئی بک منگوا کر ساری رات جاگ کر اس بک کو کمپلیٹ کیا تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے، مگر پھر بھی پتہ چل ہی گیا۔ شیرو وہ کیسے آنٹی جی؟ نازیہ آنٹی وہ ایسے کہ رضیہ نے ساری بک کمپلیٹ کر دی تھی اور صابرہ نے تو اپنی بک میں اپنا کام کمپلیٹ کیا ہی نہیں تھا۔ جب بک چیک ہوئی تو صابرہ بھی حیران ہو گئی، پھر مجھے بتانا پڑا۔ رضیہ کی وجہ سے نگہت بچ تو گئی، مگر اس کے بعد تو صابرہ اکثر رضیہ سے ہی اپنے پریکٹیکل بنوانے لگی اور میں بھی اپنا کام اس سے کروا لیا کرتی تھی۔ پڑھائی میں بہت تیز تھی تمہاری ماں کے بارے میں جان کر مجھے بہت خوشی ہو رہی تھی۔ میں اور زیادہ جاننا چاہتا تھا، مگر نازیہ آنٹی سے سیدھا کہہ نہیں سکتا تھا۔ نازیہ آنٹی میں بھی کن باتوں میں لگ گئی، اتنی دور سے آئے ہو، پہلے تو تم لوگوں کے کھانے پینے کے لیے کچھ لاتی ہوں۔ میں تو چاہتا تھا کہ آنٹی بس مجھے میری ماں کے بارے میں بتاتی رہے، مگر کیسے کہتا۔ خیر نازیہ آنٹی نے ہمارے لیے شربت بنوایا، پھر ہمارے لیے سنیکس بنوائے اور اس کے بعد کھانا۔ میں چاہ کر بھی نازیہ آنٹی سے مزید بات نہیں کر سکا۔ کھانا کھاتے ہی گاما جانے کی اجازت مانگنے لگا کیونکہ اسے مارکیٹ میں کوئی کام تھا، مگر میرا دل تو اور باتیں جاننا چاہتا تھا۔ گاما پھوپھی جی اجازت دو ہمیں، مجھے ذرا کام ہے مارکیٹ میں، پھر وہیں سے ہم گھر چلے جائیں گے۔ نازیہ آنٹی بیٹا رک جاتے آج، کل شمع سے بھی مل لیتے۔ گاما آپ کو تو پتہ ہے پھوپھی میں رک نہیں سکتا، میں پھر آؤں گا، شمع سے بھی مل لوں گا۔ نازیہ آنٹی ٹھیک ہے بیٹا، جیسے تمہاری مرضی۔ گاما کے بعد میں نے بھی آنٹی نازیہ کو آداب کہہ کر نیک تمنائیں مانگیں۔ نازیہ آنٹی بیٹا مجھے بھی اپنی حالہ ہی سمجھنا، اور جب دل کرے آ جانا ملنے، گھر میں سب کو میرا سلام کہنا۔ شیرو جی آنٹی جی آج آپ سے بات کر کے مجھے بہت خوشی ہوئی، میں پھر آپ سے ملنے آؤں گا۔ اس کے بعد ہم دونوں مارکیٹ گئے اور گاما نے اپنا سامان لیا۔ شام کو ہم گھر لوٹ آئے۔ آج میں اندر سے بہت خوش تھا کہ کوئی تو ملا جس نے مجھے میری ماں کے بارے میں بتایا، مگر میں گھر پر اس کا ذکر نہیں کر سکتا۔ اگر کسی کو پتہ چل گیا تو کیا پتہ مجھے نازیہ آنٹی کے گھر جانے نہ دیں، ان کو بول کر منع کر دیں۔ گھر آ کر میں نے آرام کیا اور پھر سب کے ساتھ مل کر رات کا کھانا کھا کر سونے چلا گیا۔ رات کو دیبا مامی میرے پاس آئی اور میں نے ان کے ساتھ ایک میچ کھیلا۔ کہانی کا بقیہ حصہ اگلی ویڈیوز میں اپلوڈ کیا جائے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔